अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, हुकूमत ने जिस दिन से बजट पेश किया है उसके बाद कई तजावीज़ जो हैं वो तो सामने आ रही हैं। अभी सेनेट ने भी अपनी तजावीज़ जो हैं वो देनी है, लेकिन साथ ही साथ पीपल्स पार्टी के जो इख्तिलाफ़ात हैं वो भी सामने आ रहे हैं। बजट के दिन भी डार साहब की बिलावल साहब के साथ मुलाकात हुई और कल भी इसी सिलसिले में एक और मुलाकात हुई, जिसके बाद बिलावल साहब ने कहा कि हुकूमत के साथ मज़ीद जो मुलाकातें हैं और जो मुशावरत है वो बजट के मामले पर होनी है। और ज़राए के मुताबिक जो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुकूमत की तश्कील का मामला है, उस हवाले से भी वफाकी हुकूमत के साथ पीपल्स पार्टी की मुशावरत का सिलसिला जारी है। और अगर बात करें तो बजट के बाद ये भी एक इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद वफाकी काबीना में कुछ नए नाम जो हैं वो भी सामने आए या कुछ वज़रा जो हैं उनको तब्दील किया जाए। हाल ही में हमने देखा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तहफ़्फ़ुज़ात थे, उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने PTI को मुज़ाकरात की दावत दी है, लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे हैं कि जो इस वक्त हुकूमत दावत दे रही है, लेकिन हुकूमत को ख़ुद आगे चलकर आना चाहिए। और हुकूमत का मौक़िफ़ इस हवाले से वाज़ेह है कि जो स्पीकर साहब ने कमेटी तश्कील दी थी वो अभी भी मौजूद है। अगर PTI संजीदा है तो मुज़ाकरात अभी भी हो सकते हैं। फिर हमने देखा है कि इंतखाबात के हवाले से और ख़ास तौर पर अगर पंजाब के अंदर जो इंतखाबात हैं उस हवाले से पीपल्स पार्टी इस वक्त बड़े सवालात भी उठा रही है। फॉर्म 47 का जिक्र भी किया जा रहा है। फिर फैसल वाडा साहब के कुछ बयानात भी हैं। हम इन तमाम इशूज़ पर गुफ्तगू करेंगे। शीला रज़ा साहबा और नासिर भट्ट साहब और नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शीला साहबा आपका, नासिर साहब आपका, नईम साहब आपका बहुत शुक्रिया। भट्ट साहब आपसे अगर शुरू करें, ये जो बजट के बाद अब आपने भी देखा होगा कई बयानात सामने आ रहे हैं, कहा जा रहा है कि कुछ वज़रा को हटाया जा रहा है, काबीना में तब्दीली आ रही, क्या होने जा रहा है सर बजट की मंजूरी के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बजट का मरहला था, ये कह रहे थे बजट पास नहीं होगा, एक नहीं है, फलां नहीं है। ये तो सियासी एक वो कहते हैं ना कि हर बंदे जो बैठ के, ये आजकल ये यूट्यूबर का और कोई काम नहीं है, क्योंकि उन्होंने भी अपना कुछ बजट माशाल्लाह पास भी होगा। और हम जो सियासी इत्तेहादी जमातें हैं जी, यूनानिमसली सब मिल के अगर देखें, अगर किसी का कोई तहफ़्फ़ुज़ात है तो ये जमहूरियत इसी का नाम है। उनसे बैठ के बात होती है तो फिर आगे स्टेप फॉरवर्ड हो जाता है। अभी आप देखें कि अभी तो बहस चल रही है, कौमी असम्बली में भी है, फिर सेनेट में भी है। उसके बाद जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन, उन्होंने भी बजट पे बात करनी है, लेकिन 2-4 मुलाकातें, 3 मुलाकातें, ये एक सिलसिला होगा। और बजट पास हो के उसके बाद जो आपने भी बात की कि फिर हम इत्तेहादी हैं, इकट्ठे बैठेंगे, जो कुछ भी एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात हैं हम बैठ के दूर कर लेंगे। सर लेकिन ये फैसल वाडा साहब के बयानात बड़े अहम नहीं है? फैसल वाडा किधर अहम है? वो PTI से भागा, इधर आया, अब इधर से कहाँ गया, वो किसकी क्या अहमियत है? मेरी नज़र में उसकी अहमियत थी जो जमातें छोड़ जाते हैं ना, जो लवारस हो जाते हैं, फिर ऐसी बातें करते हैं। नहीं, लेकिन आप उनको तो आपने भी सपोर्ट किया था। नहीं, तो मैं एक बात कर रहा हूँ ना कि अगर वो कोई उनको परेशानी, ऐसी बातें उनको जेब नहीं देती करनी। हाँ, अगर उनको कोई परेशानी है तो वो हमें बता दें। अगर उनको कोई गुजारिश चाहिए तो हम PM साहब से रिक्वेस्ट करेंगे, इनको वजारत भी दे दें। वजारत के लिए इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस तरह की बातें करना अच्छा नहीं होता। अच्छा, नहीं साहब, आपको सर कोई ऐसा माहौल नज़र आ रहा है, ये जो फैसल वाडा साहब के बयानात हों, फिर सोहेल वड़ाई साहब की आपने देखा होगा कि उन्होंने जो आर्टिकल लिखा फिर तरदीद भी की, आपको क्या नज़र आ रहा है सर? पार्लियामेंट के अंदर तो गौहर साहब, असद कैसर साहब भी बैठे हुए हैं, क्या नज़र आ रहा है आपको? देखिए, बहुत शुक्रिया आपने मौका दिया नादिर साहब। सबसे पहले बात सिंपल है, मैं स्टार्ट करूंगा खान साहब से। खान साहब की एहलिया, खान साहब दोनों को आइसोलेशन के अंदर रखा हुआ है, उनसे मुलाकात की इजाज़त कल भी नहीं दी गई। अदालत का हुक्म होने के बावजूद हम जाते हैं, बैठे रहते हैं, मिलने नहीं दिया जा रहा। कहते हैं जी मुल्क जो है वो आपका तो है नहीं, आम आवाम का तो है नहीं, मुल्क हमारा है, हमने अपने मुताबिक चलना है, ना कानून को देखना है, ना आइन को देखना है, ना कोई चीज़ देखनी है, ना बुनियादी इंसानी हकूक़ देखने हैं। और तंजीमें किधर हैं? नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर थे उस वक्त जेली प्लेटलेट्स गिरा कर वो लंदन तो चले गए, और हमने देखा कि जैसे वो बर्गर वाली शॉप के अंदर वहाँ फिर रहे थे। पाकिस्तान में वो बीमार थे, उनको तमाम हकूक़ हमने दिए कि अगर आप बीमार हैं, जेली भी बीमार है तो हमने भिजवाया। हम लंदन नहीं जाना चाहते, ना हम डील चाहते हैं, ना हम डील चाहते हैं। हम कहते हैं कि उनकी आंखों का प्रॉपर ट्रीटमेंट, उनके ज़ाती मौलजीन की निगरानी के अंदर फैमिली की रसाई हो, वकला की रसाई हो, उनकी जो पटिशन्स हैं उनके ऊपर दस्तखत करने की इजाज़त हो, वकालतनामों पर दस्तखत करने की इजाज़त हो। हमने सुप्रीम कोर्ट में अलकादर ट्रस्ट केस को चैलेंज करना है, उसके लिए हम वकालतनामा मांग रहे हैं, वो नहीं दे रहे। ठीक है, तो ये पाकिस्तान जो है ना एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है, नंबर 1। नंबर 2, आपने फैसल वाडा की बात की। देखें,
فیصل واڈا جو ہے وہ میں پہلی دفعہ اتنا دیکھا ہے بے بس پی ایم ایل این کے لوگوں کو. مشرف کا بھی دور تھا, یہ بڑے بے باک ہو کے بولتے تھے. ایک بندہ اس نے پوری نون لیگ کو آگے لگایا ہوا ہے. دوسری طرف محسن نقوی صاحب ہیں, پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ اب دیکھتے ہیں بجٹ پاس کر کے کچھ دکھائے, لیکن جب محسن نقوی صاحب پہنچتے ہیں تو فوراً ہی بجٹ, یعنی آپ صرف ایک محسن نقوی کی مار ہے. ٹھیک ہے, تو جب آپ عوام کے اقتدار سے نہیں آئے ہوتے نا تو آپ کی کوئی مورالٹی نہیں ہوتی. آپ بلاول صاحب کے ساتھ ملاقات کا ذکر کر رہے ہیں. جی بالکل جی, ملاقات کا ذکر کر رہا ہوں کہ آپ نے تو کہا تھا کہ بجٹ نہیں پاس ہوگا, جو پھر آپ شاید ڈیل جو ہے وہ جی بی والے الیکشن کی ہوئی ہے, جو بھی آپ کا معاملہ ہوگا وہ اب قوم تو دیکھیں نا ہر چیز جانتی ہے. ٹھیک ہے شیلا صاحب, اب آپ کی بھی ملاقاتیں پیپلز پارٹی کی جاری ہیں ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی, اور ہم نے دیکھا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر کوریڈورز میں بھی ملاقاتیں اور مشاورت ہو رہی ہے. بٹ صاحب کی بھی گفتگو آپ نے سنی کہ ظاہر ہے کہ اتحاد اور جمہوریت میں یہی ہوتا ہے کہ تحفظات سامنے رکھے جاتے ہیں اور ان کو دور کیا جاتا ہے, لیکن اوورآل آپ کو یہ ایسا ماحول آپ کو نظر آ رہا ہے کہ واقعی کوئی کیبنٹ میں تبدیلی ہو یا آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے کوئی چیلنجز؟ دیکھیے حکومت تو ہے ہی چیلنجز کے سامنے, کیونکہ اگر کسی ملک کی معیشت یہاں پہنچ جائے کہ ایک جاتی ہوئی حکومت کہے کہ سری لنکا جیسا حال ہو جائے گا اور ہم معیشت پہ بم بن کے جا رہے ہیں, تو اسے 3-4 سال تو لگتے ہیں. اب حکومت سے ہماری جو بھی شکایات ہو کہ اس کی کیا پالیسی ہے کیا نہیں ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم پارلیمانی نظام کو ڈیریل کر دیں. ہمارا کام ہے ایز پولیٹیکل پارٹی, ہم اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں ہوں یا حکومت کو سپورٹ کر رہے ہوں, کہ جو حکومت جس جگہ پر اسٹرانگ اپنے پالیسی رکھتی ہو, جس میں زیادہ تر جو ہے وہ عوام جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ نہ ہو رہی ہو, ہم اس کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ عوام کو کرانے کی کوشش کریں. اب جہاں تک بات ہے ان کے اندر اگر کوئی چینجز آتی ہیں تو ہوتا ہے پارٹیز میں, جب حکومت سازی ہوتی ہے تو جو جیتی ہوئی پارٹی ہوتی ہے اس کو بہت چیلنج ہوتا ہے. اس میں بہت سارے الیکٹیبلز یا جو بھی ہیں وہ چاہتے ہیں وہ منسٹر بنے, تو سم ٹائم گورنمنٹ یہ پالیسی رکھتی ہے کہ مڈ ٹرم میں جو ہے وہ شفل کر دیں گے اور کر لیں گے, یہ ان کا اپنا انٹرنل میٹر ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ رہی کہ دیکھیے ہم سے بات چیت کی جا رہی ہے. آج بھی چیئرمین نے جو ہے پرائم منسٹر ہاؤس میں پرائم منسٹر سے ملاقات کی ہے اور مختلف چیزوں پہ تبادلہ خیال کیا ہے. ڈائیلاگ کا راستہ ان کے لیے بھی کھلا ہوا ہے, ڈائیلاگ کا راستہ ہمارے لیے بھی کھلا ہوا ہے, اور اگر نہیں بھی کھلا ہو تو ہم اپنا یہ احتجاج کر کے ڈائیلاگ کا راستہ لیتے ہیں, اور لینا چاہیے. بے وقوف لوگ جو ہیں انہوں نے شاید یہ بھی نہیں سنا کہ جو ڈالی جھکنا نہ جانے وہ ٹوٹ جاتی ہے. اور رہی بات جی بی الیکشن کی, تو جی بی الیکشن میں میں صرف ان سے یہ کہوں گی کہ ان کے بیرسٹر نیازی صاحب ہیں, ان سے پوچھیں وہاں پہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو کیا کمنٹس دیے ہیں. عمیر نیازی نے, انہوں نے خود بتایا. ان کے بہت ایک اچھے صحافی ہیں جو کافی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں, نام کے ذہن میں نہیں آ رہا, ذرا آپ نام لیں. انہوں نے بھی وہ کور کر رہے تھے, انہوں نے بھی کہا کہ وہاں پہ صرف پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. تو یہ اپنے دکھڑے اگر اسی طرح رونا چاہتے ہیں جیسے وہ پرانے زمانے میں جو ہیں وہ گھریلو سیاست کے اندر خواتین ایک دوسرے پہ سیاست کر کے روتی تھی, تو ٹھیک ہے, ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. اب جہاں تک فیصل واڈا کی بات ہے تو میں نے بھی ان کا اسٹیٹمنٹ سنا. دیکھیے پاکستان کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے کہ آپ کنٹینر میں بند کر دیں یا جیل میں بند کر دیں یا کہیں بند کر دیں, لیکن جب پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیکل لیڈرز کے راستے روکے گئے ہیں, جب ملک کو نقصان اٹھانا پڑا ہے, تو اگر وہ کسی کے ترجمان ہیں جب بھی, اور اگر وہ خود سے اسکورنگ کر رہے ہیں جب بھی, ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو ٹرو پولیٹیشین ہوتا ہے وہ جیل سے حالات سے گھبراتا نہیں ہے. اگر ہماری باری آئی تو یہ ریت تو ہم سے ہی چلی ہے کہ اپوزیشن کیسی کرنی ہے.
ٹھیک ہے شیلا صاحب، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں. ناظرین، ایک سوال کہ پیپلز پارٹی جو پنجاب کے اندر 8 فروری کو انتخابات ہوئے، اس حوالے سے بڑے سنجیدہ سوالات بھی اٹھا رہی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہاں سے عطا تارڑ صاحب نہیں بلکہ بلاول صاحب جیتے تھے جن کو ہرایا گیا. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد یہ سوال ہم بٹ صاحب کے سامنے رکھیں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، جب بریک سے پہلے جیسے ہم بجٹ کے معاملے پر ذکر کر رہے تھے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ملاقاتوں کے حوالے سے بھی ہم نے ذکر کیا جو ڈار صاحب کی بلاول صاحب کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں، اور اس وقت جو بریک سے پہلے میں نے ایک سوال چھوڑا تھا وہی بٹ صاحب کے سامنے ہم رکھیں گے. بٹ صاحب، یہ جو اب اگر ہم دیکھیں پیپلز پارٹی آپ کی اتحادی جماعت ہے، لیکن جیسے پی ٹی آئی پنجاب کے اوپر یا اوورآل 8 فروری کے انتخابات پر سوالات اٹھا رہی ہے، پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ پنجاب کے اندر بھی الیکشن جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح مینیج ہوا ہے اور وہاں سے بلاول صاحب جیتے تھے، تارڑ صاحب جو ہے وہ الیکشن ہارے تھے. تو پھر بلاول صاحب کیوں بیٹھے ہوئے اگر الیکشن آ رہے تھے؟ تو پھر بات یہ ہے، یہ بات مجھے نہیں پتا، آپ بتا رہے ہیں. پیپلز پارٹی والے سمجھدار لوگ ہیں، میرا نہیں خیال ایسی باتیں کریں گے. کچھ اور ہے، ہمارے اتحادی ہیں. جی، صدر کس کا ہے؟ پیپلز پارٹی کا. گورنر پنجاب کون ہے؟ چیئرمین سینٹ کون ہے؟ سر وہ تو معاہدے کے نتیجے میں نا کہ آپ پرائم منسٹر بنیں گے تو آئینی عہدے تو ہمارے. بات یہ ہے جب اکٹھے ہیں تو ایسے ہی ہوگا. جب ہم اکٹھے نہیں رہیں گے تو نہ وہ صدر رہیں گے نہ چیئرمین سینٹ رہیں گے. تو یہ تو جمہوریت ہے، سیاست ہے. ہم اکٹھے ہیں، چل رہے ہیں، 5 سال تک ایسے ہی چلیں گے. اور اگر اس طرح کی کچھ چیزیں ہوگی، جمہوریت میں جو ڈفرینس ہوتے ہیں وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے. سر اکٹھے تو آپ 8 فروری کے بعد ہوئے ہیں نا. نہیں وہ سوالات تو 8 فروری کے اوپر ہم تو دیکھیں 2013 میں بھی ہم تھے، بلکہ اسحاق ڈار صاحب نے اس وقت طالب بھی اٹھایا تھا. کچھ ہم نے اکٹھے مل کے ہم نے ایک دیکھیں بے نظیر صاحب کو اللہ جنت دے، وہ اور میاں نواز شریف لنڈن میں، جی میں نے ایک چیز دیکھی تھی کہ کتنی سخت ہم آپ دوسرے کی مخالفت کرتے تھے، لیکن جب میثاق جمہوریت ہوا تو پھر یہ بات ایک طے ہوئی کہ جس کو میجورٹی ملے وہ حکومت بنائے، جو اپوزیشن میں ہو پھر وہ اپوزیشن کا کردار کھل کے ادا کرے، لیکن کسی اس چیز میں شامل نہ ہو جس میں حکومت توڑنے کی بات ہو. تو آپ سمجھتے اور آپ دیکھیں کہ 2013 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، وہ 5 سال پورے کیے. نواز شریف صاحب نے کہا کہ اپوزیشن کریں گے لیکن کبھی بھی حکومت توڑنے میں شامل نہیں ہوں گے. پھر کیا ہوا؟ 5 سال پیپلز پارٹی نے پورے کیے، لوگوں نے دیکھا، عوام نے دیکھا، انہوں نے ڈیسیژن لیا کہ نہیں، 5 سال کے بعد ہمیں ووٹ ملا، ہماری حکومت آ گئی. پھر کیا ہوا؟ یہ جو رجیم آ گئی، فیض امید، یہ وہ، تو اس کے بعد ملک اس حالت میں ہے، ورنہ تو ملک ٹھیک چل رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ گورنر صاحب اور شرمیلا صاحبہ کا جو بیان ہے یا ان کا جو موقف ہے کہ پنجاب کے اندر بھی الیکشن مینیج ہوا ہے، وہ آپ سمجھتے ہیں؟ میں ان کو دوسری طرح، لیکن میں نے سنا نہیں، آپ کی اس بات کا جواب دے رہا ہوں کہ ایسی بات ہے نہیں. اچھا، بالکل ایسی ٹھیک بات ہے. یہ شیلا اور صاحبہ، دوسرا گلگت بلتستان کی بات کروں سر اس پہ بھی میں آتا ہوں، گلگت بلتستان پر بھی ہم بات کریں گے. شیلا صاحبہ، یہ جو پنجاب کے اندر انتخابات ہوئے، کیا وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی اب تنقید بھی کر رہی ہے اور کھل کے یہ کہہ بھی رہی ہے کہ پنجاب کے اندر بہت سی نشستیں پیپلز پارٹی نے جیتی لیکن الیکشن جو ہے وہ مینیج کیا گیا کچھ حلقوں کے اندر اور بلاول صاحب جیتے ہوئے تھے؟ دیکھیے، بلاول صاحب کی ٹوٹل کیمپین میں نے کی تھی، ٹھیک ہے، اور نہ صرف بلاول صاحب کی، جب اس سے پہلے یہ NA 133 تھا اس وقت اسلم گل لڑے تھے اور اس وقت میں نے کیمپین کی تھی اور 5,500 سے 32,313 پر لے گئے تھے. میں یہ مانتی ہوں کہ بے ایمانی ہوئی، عطا تارڑ نہیں جیتے تھے لیکن بلاول صاحب بھی نہیں جیتے تھے. چلیں ٹھیک ہے. نہیں صاحب، یہ اب پیپلز پارٹی کے تحفظات بھی ہیں پنجاب کے حوالے سے. نہیں، بالکل بہت ساری سیٹوں پہ، لیکن تارڑ صاحب نہیں جیتے تھے، یہ میں کہہ رہی ہوں آپ سے. اچھا، پنجاب کے اندر الیکشن مینیج ہوا تھا آپ کے مطابق؟ میں سمجھتی ہوں کہ ہوا، جس طرح کراچی میں بہت ساری نشستوں پہ ہوا، 17 نشستوں پہ. چلیں، وہ تو پھر بٹ صاحب اس کا جواب دیں گے. شیلا صاحب فرمایا سندھ بھی ایسے مینیج ہوا، کراچی بھی. میں نے کہا یہ کہہ رہی ہے، میں کہہ رہا ہوں ان کی بات میں آپ سنیں. میں نے کہا بات یہ ہے کراچی مینیج ہوا، 17 سیٹیں 2000 کراچی میں. اب دیکھیں، اب یہ وہاں پیپلز پارٹی اور MQM کا آپس میں جھگڑا ہے، جی ٹھیک ہے. وہ MQM کہتی ہے ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. اب یہ ان کا آپس کا جھگڑا 2 جماعتوں کا ہے، تو دونوں اتحادی بھی ہیں ہمارے. ٹھیک ہے. تو نعیم صاحب، یہ جو اب پنجاب کے اندر آپ کے بھی تحفظات ہیں. بٹ صاحب، میں گراؤنڈ کی خاتون ہوں. جی بٹ صاحب، میں گراؤنڈ کی خاتون ہوں.
जिन सीटों से MQM जीती है उनमें से 2 या 3 हम समझते हैं कि हम वहां पे लड़ते तो हम वहां से हमारे साथ मसला हुआ है। एक सफूरा गोट टाउन, एक सोराब गोट टाउन और एक मंदुखेल साहब की सीट। बाकी तो ये सीटें हम नहीं जीतते थे, तो हमारे साथ मसला नहीं हुआ है। नहीं, लेकिन ये तो कराची के हो गए ना शैला साहबा, ये तो कराची की नशिस्तें हो गई। जी मैं कराची की बात करूं, दिल्ली सिंध में किसी का कोई तो पंजाब के अंदर फिर आपके नजदीक कौन सी नशिस्तों पर आपके साथ धांधली हुई? मैं नहीं समझती कि हमारे साथ ज्यादा हुई, किसी और के साथ ज्यादा हुई। अच्छा नईम साहब, अब आपके तहफ़्फ़ुज़ात किसी और की तरफ आ गए हैं आप, हैं जी। देखिए नादिर गुरमानी साहब, आप इन दोनों की कन्वर्सेशन से अंदाज़ा लगा लें कि इन दोनों को पता है कि ये हारे हुए हैं, और वो शख्स जो आज अडयाला जेल में हम नहीं हारे हुए, हम नहीं हारे बांधे हुए हैं, वो इन जेल में बैठ के इनसे जीत गया। आप जिसका नाम ये नहीं ले रही, ज़हीर अब्बास खोखर उसका नाम है, PTI का वो उम्मीदवार था और वो बिल्कुल अता तारड़ से जीते। और जो इनके लीडर हैं भट्ट साहब के, नवाज शरीफ साहब, वो डॉक्टर यास्मीन राशिद, जिसके ऊपर आपने रियासत मुखालफ सरगर्मियों का इल्ज़ाम लगाया, जिसको आपने जेल में डाला हुआ है, जो कैंसर सर्वाइवर हैं, उनसे वो तकरीबन कोई 70,000 के करीब जो हैं लीड से हारे हैं। ठीक है, हमारे पास फॉर्म 45 सारे के सारे मौजूद हैं। अच्छा, मैं फॉर्म 45 दे देता हूँ, आप लाएंगे ये और अपनी बारी मैं देखें दोनों हजरात बोले, नहीं साहब बात कर। अब अगली बात ये है कि 22 सीटों में से आप सारे झूठ बोल रहे हैं, मैं नहीं, आप तो झूठ आप बोल रहे हैं। ठीक है, मैं झूठ बोल रहा, अपनी बारी पे बता। 22 में से सुन लेना भट्ट साहब, और लीडर यार नस गया सी, छोड़ो लीडर। देखिए बात से सुन लेना भट्ट साहब, नहीं साहब जवाब दे दें, आप इतने तगड़े हो, इतने ਤੁਹਾਡੀ ਪਪੂਲੈਰਿਟੀ ਹੈ, तो शेर ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਨਾ, ਲੱਗ ਪਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਚ ਪਾ ਕੇ, ठीक है, ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਚ ਪਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹते हो कि मुकाबला करिए, ठीक है, वो जेल में फिर भी वो जीत गया। ये कहते हैं बारी जैसे पहले इस्तीफे दिया अपनी बारी पे जी, बारी देखिए आप दो हैं ना, अपनी बारी पे, ठीक है जी, दोनों ने खुद को एक्सपोज कर दिया। और पीपल्स पार्टी इनकी इत्तेहादी जमात वो कहती है कि PTI जीती है। नदीम अफजल चंद का बयान है, शैला रजा साहबा तो नहीं नाम ले रही थी, कौन है नदीम अफजल चंद, इनके अपने नहीं अभी तो इनका है, अभी तो इनका ही है। पहले सर नईम साहब को बात ये है कि वो खुद मानते हैं नईम साहब, मुझे नाम PTI को वोट पड़ा है, PTI जीती है, और ये कुर्सी की खातिर आज इकट्ठे हैं। जी जी, गिलगित के इलेक्शन से पहले भी उन्होंने एक दूसरे के खिलाफ वहां खड़े होकर बयान दिए कि आज आया हुआ है। इसी तरह 8 फरवरी से पहले बिलावल साहब ने बयान दिया कि चौथी दफा कोई वजीर आजम नहीं बनेगा। हाँ, वो तो नहीं बने, लेकिन भाई को बना दिया गया। और वो भी बयान मुझे याद है कि जब शहबाज शरीफ साहब कहते थे कि मैं जरदारी को लड़काना की सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है, नहीं, उस पे तो माफी मांगी थी, वो कहते हैं शहबाज शरीफ साहब खुद कहते हैं नाम को नाम रख लेना, नहीं उन्होंने कहा मैंने माफी नहीं, नाम चेंज करने की बात थी ना, नया नाम बता दें क्या रखा है। तो बात ये है कि जिन लोगों का विजन ये है, ये सोच रखते हैं 85 रुपए जो है वो उससे जिसकी इनकम होगी वो शख्स पाकिस्तान में अमीर तरीन है या गुर्बत की लकीर से ऊपर है, तो उससे अंदाजा लगा लें कि वो आवाम का कितना दर्द दिल रखते हैं। ये कैमरामैन बैठा है आपके पीछे, 300 रुपए के ऊपर एक दिन ये गुजार के मुझे दिखा दें। 300 रुपए, 300 भी नहीं बनते, एक वक्त का खाना थी। मैं ये क्वेटा होटल जाए ना, 250 रुपए का जो है वो कावा मिलता है, ठीक है, तो एक कावा पिए, ठीक है, पूरा दिन आपको गुजर जाएगा। और इनको बता दीजिएगा कि एक कावे के ऊपर एक शख्स का एक कावा पियो तो जिंदगी गुजारो। ये इनका विजन है। जी इनके पल्ले कुछ नहीं है। पीपल्स पार्टी ये कह रही है, नून ये कह रही है, वो आपके पास क्या है भाई? इलेक्शन कमीशन के पास जाके किसका नोटिफिकेशन इशू है? मियां नवाज शरीफ का, MNA है। इलेक्शन कमीशन में जिस चीज का नोटिफिकेशन इशू है इलेक्शन कमीशन ने किया है ना जी, आपने वहां जाके कितनी पिटीशन की है ये बताएं। और दूसरी बात है, आज तक आपने कोई माना है कि आप तो KPK में आ रहे हैं, वो उमर अयूब क्या नाम था उसका, जी, आपने वो भी नहीं माना, हुकूमत भी आपकी, सारे कुछ भी आपके, हार गए आप। अल्हम्दुलिल्लाह जीते, देखा ये जीत गए, बस ऐसे ही जीते। मैं फॉर्म 45 दे देखे ना, इनकी जिंदगी अब ऐसे ही गुजरेगी, जीते हैं वो मानते नहीं है। इनकी हालत अब ऐसी हो गई है, ये असेंबलियों में ना भी कहते हैं दे दे इस्तीफे, जो 3-4 बंदे समझते आगे कर लें इलेक्शन। किसके मुकाबले में था? जो भी कहता है कि मैं नहीं मैं आ रहा नहीं हूं, दोबारा आके लड़ लें।
अच्छा, कर दे, दे दे लेकिन ये तो इस्तीफा। मियां साहब के ऊपर सवाल उठाते हैं ना सर, उनके हल्के के ऊपर। किन के ऊपर? मियां नवाज शरीफ साहब। मियां नवाज शरीफ के ऊपर कैसे सवाल उठा सकते? वो 3 दफा की पूरे पाकिस्तान से उनकी सीटें होती नादिर भाई। है। ये तो एमको की जन्नत में रहते हैं। आप मुझे बताएं कि अगर हमारा लीडर कायद मियां नवाज शरीफ, जिसके नाम से पूरे पाकिस्तान में वोट है, और ये वो कहता है यास्मीन राशिद को कहे दोबारा इलेक्शन लड़ लें, दे दे इस्तीफा, आ जाए वो अपना ये जिसका कहते हैं ना 3-4 बंदे कहते हैं लाहौर में हम जीते हुए थे जी, ये हार गए हैं जी, ये फलाएं। आज तक किसी ने असेंबली में बैठ के, ये तो अपोजिशन का किरदार भी नहीं अदा कर सकते, इनके पल्ले कुछ नहीं है। ये आप मुझे एक बात बताएं, ये रोज जाते हैं ना मुलाकात करने? जी, मुलाकात करने नहीं जाते। ये करते क्या है? आ जाओ, बाहर बैठना है, मीडिया को बुला लेते हैं, धरना देना है। तुसी मुलाकात करा दो, धरना खत्म हो जाएगा। आप करना नहीं। अच्छा सुने, कौन गया अदालत में? सुलेमान अकरम राजा। ये जरा लोगों को बता दें कि जी जिनका मैं नाम हम देंगे सिर्फ वो मिलेंगे। गए ना ये? इन्होंने एक और बात कही कि बाहर आके हम मीडिया से बात नहीं करेंगे। करते हैं ना? उस दौरान नहीं, गेट पे बात मना की थी, आगे अदालत ने कहा, हमने आगे का कोई नहीं रोका। इनको हमने कहा 2 किलोमीटर बाद करें, चैम्बर में जाके करें, कोई रुकावट नहीं। अगर 3 बंदों की मुलाकात है तो कितने बंदे जाएंगे मिलने? 3 या 4 या 5, ये कितने बंदे जाते हैं ये मुलाकात करने? नहीं जाते। रात को 6 लोग जाते हैं, इन्होंने मुलाकात करनी हो, आज मैं लिख के देता हूँ, सबको पता है, बंदे जाए को मिलने नहीं देते तो बहनों के साथ इज़हार यकीनत के लिए लोग जाते हैं। उसको मिलने जाएं तो मिलेंगे, लेकिन ये ऐसा करते ही नहीं। आप भिजवा दें लोगों को, मैं बताता हूँ, वो लोग जो जाते हैं वो हमला करते हैं। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करने क्यों नहीं जाते कोर्ट में? ठीक है नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ये गुफ्तगू इंतखाबात के हवाले से हो या ओवरऑल, आप समझती हैं कि वाकई ये जो अब सवालात उठ रहे हैं ये आइंदा चंद रोज़ में, जैसे कल भी पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा ये कह रहे थे कि हम थोड़े मोहतात हैं क्योंकि हम इत्तेहाद में हैं, तो आप समझती हैं कि पीपल्स पार्टी को बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं ओवरऑल भी? अच्छा, पहली बात ये कि हम इत्तेहाद में नहीं हैं, हम सपोर्टर हैं। ठीक है, हम सपोर्ट कर रहे हैं, हिमायती हैं हम इत्तेहाद में नहीं है। इत्तेहाद में होते तो कैबिनेट का पार्ट होते हैं। ठीक है, पहले तो ये समझना चाहिए, और ये सबक जो है ना जो याद कराया जा रहा है, फिर वो आ जाते हैं ना कि चेयरमैन सेनेट आपका है, प्रेसिडेंट आपका है, गवर्नर क्या हुआ? ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, ये कैबिनेट में नहीं बैठती। अच्छा, यहाँ तक के सदर भी कैबिनेट के फैसलों का पाबंद है। अगर सदर को कैबिनेट साइन करके वजीर आजम के साइन से कुछ भेज दे, तो बट साहब कह रहे हैं कि फिर आप वो छोड़ दें 17 दिन बाद। बट साहब थोड़ा सा आइन बताने दो। अगर वजीर आजम कैबिनेट के फैसलों को अप्रूव करके सदर के पास भेजें और सदर नहीं माने तो 17 दिन के बाद वो ऑटोमेटिकली हो जाता है, क्योंकि सदर का जो वोट है वो नेशनल असेंबली और चारों सूबाई असेंबली से पड़ता है। जिस सदर को असेंबलीज मुंतखब करती हैं वो उनकी बात रद्द नहीं कर सकता। थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशन समझा करें। अब आ जाते हैं, एक पार्टी बयाने बनाने की कोशिश करती रहती है, इत्यादि पढ़ते रहते हैं, इत्यादि इत्यादि। अब जो दूसरी आपने बात की वो ये है, वो ये है कि देखिए मैं जरूर वहां जाके चेयरमैन का इलेक्शन मैंने किया था, मुझे बंदे का नाम याद नहीं था, और आम जिंदगी में भी मैं लोगों के नाम बहुत भूलती हूँ। ठीक है, लेकिन ये बात सबसे पहले मैंने कही थी कि अता तारक नहीं जीते हैं, और मैं अभी भी ये कहती हूँ कि नई किसी के पास इत्तला तो है, लेकिन चेयरमैन दूसरे नंबर पे थे, और चेयरमैन के वोट काट कर उनको 14,000 पे किया गया। इससे पहले जब इलेक्शन हुए थे ना, पीटीआई जिसमें जीती थी 2018 में, ये जो पाक साफ मोतियों भरे लोग इस वक्त चीख रहे हैं, तो चेयरमैन का रिजल्ट 6 दिन रोका था। ठीक है, अभी जो रो रहे हैं ना जरा समझ के रोएं। ठीक है भट्ट साहब, ये जैसे आपने कहा कि मियां साहब का ये मौक़िफ़ होता है कि जिसके पास मेजॉरिटी है वो हुकूमत बनाए। अभी गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी ये कह भी रही है, बिलावल साहब ने नाराज़गी का इजहार भी किया कि हमारे पास मेजॉरिटी है लेकिन नताइज को तब्दील किया जा रहा है। कल हमने देखा कि 4 जो आज़ाद अरकान हैं उन्होंने IPP में शमूलियत इख्तियार की है, तो क्या वहाँ तो एक तासुर तो ये कि वहाँ तो IPP थी ही नहीं, तो ये 4 MPs का उधर जाना, कोई आपको इस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं या पीपल्स पार्टी के आप नहीं समझते कि मेजॉरिटी उनकी है तो उनको हुकूमत बनानी चाहिए? देखें, एक तो ये चीज़ साबित होगी कि ये जमहूरियत है। ठीक है, ये है जमहूरियत, इनकी वाली जमहूरियत नहीं है कि गिलगित बल्तिस्तान में भी अपनी हुकूमत बनाई, आज़ाद कश्मीर में भी अपनी हुकूमत बनाई, पिछली हुकूमत। बात ये है कि ये एक तो इल्ज़ाम के ये तो ख़त्म हो गया ना कि जिसकी वफाक में हुकूमत है
وہی حکومت بناتا ہے. یہ نہیں ہے پی ایم صاحب نے مبارک دی پیپلز پارٹی کو, اب ان کے پاس 9 سیٹیں ہیں, ہمارے پاس 8 ہیں, میجورٹی ان کی ہے. یہ پیپلز پارٹی اگر حکومت بناتی ہے تو ہم نے تو پی ایم صاحب نے تو آفر کر دیا ہے, لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پوزیشن میں بیٹھیں. اچھا ٹھیک ہے, شاید میرا مجھے جو سمجھ آ رہی ہے, اب یہ حکومت بنائے, وہ آزاد بندے ہیں, اگر وہ ایک ان کا بندہ وہاں جیتا ہے, پہلے 4 اور مل کے 5 ہو گئے مجھے لگتا ہے. جی 4. تو اگر وہ آزاد, اب ان کو ہم نہیں کہا, یہ پھر دیکھیں نا, یہ جمہوریت ہوئی نا, ہم نے ان کو اپنے ساتھ تو نہیں ملایا نا کہ آ جاؤ بھائی اتنی تو جہازوں میں بٹھا کے لے آئیں گے جیسے یہ میرے بھائی لے کے آتے تھے. تو یہ جمہوریت ہے, یہ تو مانے کہ یہ بھی نہیں مانیں گے. اب وہاں پیپلز پارٹی اپنے ساتھ بندے ملاتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں آزاد تھے, ان کی مرضی تھی. تو سر ان کے دور میں بھی تو آزاد نہیں ہو رہے نا, ان کے دور میں بھی تو آزاد ہی تھے نا سر, وہ بھی آتے تھے. جی ان کے دور میں بھی تو آزاد ہی آتے تھے. نہیں آزاد, وہ جب جہازوں میں باہر کے آتے تھے, وہ کیا نام تھا وہ جہانگیر ترین صاحب, وہ جہازوں میں بیٹھا کے تو صرف وہ لاتے تھے, بٹھاتا کوئی اور تھا. ٹھیک ہے نا, وہ جو جیل میں پڑا ہوا فیض حمید اور یہ باجوہ, بول تو مراد ہے یہ چیز تو نہیں ہے. اس کو آپ اپریشیٹ تو کریں نا کہ ہم وہ نہیں کر رہے. یہ آزادی یہی ہے, ہم کولیشن میں ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے سب سے پہلے مبارکباد دی پیپلز پارٹی کو کہ آپ میجورٹی میں آپ بنائیں حکومت. ناظرین یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. نعیم صاحب آپ کیا کہیں گے, گلگت بلتستان کے اندر 4 MPs جس کا بلاول صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم آزاد اراکین کے ساتھ رابطہ کر کے حکومت بنانے کی کوشش کریں گے, اب آپ کو کیا ماحول نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کے بھی بڑے تحفظات نظر آئے تھے الیکشن کیمپین کے دوران. دیکھیں جس کو اسٹیبلشمنٹ چاہے گی اس کی حکومت بن جائے گی, جیسے وفاق میں بنی. بات یہ ہے کہ یہ دونوں پارٹیاں کہتی رہیں کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے, ابھی دونوں چپ ہیں, تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ کتنی ٹرانسپیرنسی جو ہے وہ میڈیا کے سامنے بیان کی جا رہی ہے. دوسری یہ چیز, نہیں آپ نے سوال کیا تو میں نے جواب دیا نا کہ کس کے کہنے پہ بنے گی. دوسری یہ چیز ہے, دیکھیں انہوں نے کہا جی کہ جہازوں میں بھر کے لاتے رہے. دیکھیں جب الیکشن والا ماحول ہوتا ہے نا, اس وقت جب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ کن کی میجورٹی بن رہی ہے, کس کی حکومت جو ہے, لوگ پاپولیرٹی کس کی ہے, تو لوگ جاتے ہیں ان پارٹیوں کے اندر. صحیح. لیکن جس طرح منڈیاں لگائی گئیں پیسے دے کے, جس طرح 26ویں ترمیم کے اندر لوگوں کو ہمارے MNAs کو اٹھا کے لے گئے, اور جس طرح انہوں نے آ کے بیانات دیے, وہ ساری دنیا نے دیکھی کہ کس طرح جبر کے اوپر یہ سارا کرایا گیا. اور اس سے پہلے الیکشن کے اندر پریس کانفرنس کروا کے, میڈیا سے گفتگو کرا کے, ویڈیوز پیغامات, اغوا برائے بیان تو آپ نے سنا ہوگا, لیکن پارٹی چھڑانے کے لیے آپ نے بیانات دیکھے ہوں گے جنہوں نے کہا کہ ہم نہیں ان کے ساتھ چلنا چاہتے. تو وہ جبر جو کیا گیا وہ ایک الگ معاملہ ہے. اور آپ کہتے ہیں کہ لوگ گئے, باجوہ جو تھا تو باجوہ کدھر ہیں, پھر آپ نے جیل میں ڈالا اس کو. باجوہ تو اسپتال ہے, وہ جس نے حکومت گرائی, جس نے آپ کا ساتھ دیا, جس کے بارے میں آپ کے خواجہ آصف صاحب کہتے تھے کہ ہمیں کہا گیا کہ آپ کو حکومت بنا کے دیتے ہیں, اس باجوہ کے خلاف کارروائی کریں, اور جس نے اب بنا کے دی ہے اس کے خلاف بھی کارروائی کریں. ٹھیک ہے, ہمت ہے, نام ہی لے لیں اس کا. میں تو بات ہی نہیں کرتا کسی سے. جی شیلا صاحبہ, آخری سوال ہوگا, ٹائم ختم ہو رہا ہے. یہ جو گلگت بلتستان کے اندر صورتحال ہے. اچھا جی, دیکھیے 11 نشستیں اب پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو گئی ہیں, اور ایک آزاد امیدوار کی کمٹمنٹ بھی ہے. اب جو لوگ جا کے ملے ہیں استحکام پارٹی سے, تو استحکام پارٹی تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتی نا, جس طرح سنی اتحاد نہیں کرتی تھی, اس طرح کے غیر سیاسی فیصلے غیر سیاسی لوگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ وہ جیسے سنی اتحاد کونسل سے مل گئے تھے, پھر اب یہ ہو رہا ہے, تو یہ خود وہ سمجھ جائیں گے کہ کیا ہے. ہمارے پاس ہم سمجھتے ہیں کہ 4 پہ ایک خاتون کی سیٹ ملتی ہے, اور اسی طرح ٹیکنوکریٹ کی مل کے ہو جائے گی گورنمنٹ. باقی جو وہاں پہ جو کچھ ہوا اس پہ ہم نے احتجاج کیا اور کرنا چاہیے. اور رہی ایک بات جس کا میں پچھلی دفعہ جواب نہیں دے سکی, دیکھیے یہ کہتے ہیں انہوں نے یہ کہا اور یہ نہیں کیا, تو آپ کے بھی قائد نے کہا تھا کہ بے غیرت لوگ قرضہ لیتے ہیں, اور کیونکہ میں غیرت مند ہوں تو اگر میں کسی کے سے قرضہ لوں تو اس سے پہلے میں خودکشی کر لوں گا. ابھی تک نہیں کی. تو یہ اس طرح کی جو ہے نا, یہ فضول قسم کی جو مصائب ہر سوال کے جواب میں لے کے بیٹھ جاتے ہیں, یہ نہ بیٹھا کریں. یہ سویپنگ اسٹیٹمنٹ ہوتے ہیں. 26ویں ترمیم میں آپ کے 2 لیڈرز کی, ایک بیرسٹر گوہر کی اور ایک جو ہے وہ عامر ڈوگر کی, فلور آف دا ہاؤس یہ اسپیچ موجود ہے کہ اگر یہ 26ویں ترمیم ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. اور انہوں نے کہا ہم نے سب کچھ مولانا کو دے دیا تھا, جو فیصلہ پھر وہ اڈیالہ گئے اور بدل گئے. تو یہ نہیں ہے نا, اصل میں اسمبلی میں نہیں, اور پھر ایک ان کا طریقہ ہے, جو بھی کوئی بات ہو بس اپنے مصائب شروع کر دو ادھر سے لا کے. ٹھیک ہے شیلا صاحبہ, اس سے کام نہیں چلتا. ٹھیک ہے.
नईम साहब 10 सेकंड होंगे सर। 10 सेकंड के अंदर मैं यही जी, 10 कहूँगा, सेकंड। मैं यही कहूँगा कि आपको जो लाया गया था कि बड़ी मुआशी टीम जबरदस्त है, लाया आपको गया था, 6.5 आप GDP के ऊपर लियाकत मुल्क था, और आमिर आज मरहूम ने 4 कहा बजट था- पेश जी, करने के शैला साहब, बाद लियाकत मरहूम ने कहा था कि हम तो लाए 4 नहीं। पॉइंट से भी ज्यादा शैला साहब 4 पॉइंट से भी ज्यादा जीडीपी ग्रोथ नहीं रही, तो मुआशी टीम जो काबिल टीम थी जो जेल आमिर में लियाकत के ने जरिए क्या लाई कहा गई था थी, मरहूम उसने ने? क्या किया? मैं आप बताता नायल हैं, आप ठीक है फारिग हो सर, चुके 10 सेकंड नायल तो 10 आप लोग सेकंड। भी थे, आप आपके लाए बिल थे, पास वो करने बड़े के बड़े लिए लंबे लोगों को बुलाया वादे जाता थे था, कि शैला साहब, बुलाया असद जाता उमर आएगा, ये मेरी टीम है, 3 महीने में दूसरा हमने बात करते ये हैं, कर दोनों देना करते है। हैं। जी, मुझे जी, बताएं, जी, शैला साहब। आप लोगों ने 2 साल में इस देखिए मुल्क की शैला वो साहब हालत आप कर कह दी, रहे हैं हम डिफॉल्ट पे चले मैं गए। ये ना हर आप वक्त मुझे बताएं, शैला साहब, इनके लीडर का बयान है कोरोना कि के जब बाद हमें बिल पास कराना होता है आज सर्वे करा लेंगे, शैला 2022 साहब, ठीक है, सर, एक 2022 मिनट, ठीक है। सर, एक मिनट। IMF से आप मुआदे तोड़ के गए, आप पेट्रोल कोई तोड़ के नहीं गया। करके चले, गए चले, कि चले, मैं ठीक है। माइंड बिछा के जा रहा हूँ ठीक है, पाकिस्तान तो ठीक इनको होगा। तो ठीक फोन है। करा करा के आज बिल भी पास कराए जाते थे। सर, एक IMF मिनट, शैला साहब, आगे गए। शैला साहब, कोई हम नईम साहब, नवाज नईम साहब। शरीफ ने और जी, ट्रिपल जी, कॉल अच्छा, जी। गए आप के हम गए, बताएं जब ये आए थे उस वक्त IMF के पास हम नहीं थे, क्यों नहीं? ये नासिर गए हैं। साहब, ठीक है, नहीं, आप अच्छा, अपने ठीक है, खराब बयान दे चुके हैं नहीं, कि ठीक कोई है। IMF से दूर जी, नहीं जी, है। जी, नईम साहब, एक मिनट। जी, शैला साहब, 5 सेकंड काइंडली। देखिए इनके लीडर ने कहा था कि जब हमें बिल पास करने होते थे तो फोन कराना पड़ता था, तो इनकी गवर्नमेंट तो ऐसे चलती थी। हाँ, और जब इनके खिलाफ मोशन ऑफ चलें, नो ठीक है, कॉन्फिडेंस ठीक भी है, आया तो इन्होंने ठीक है, कहा कि हमें ठीक है, दोबारा शैला दे दो, हम साहब, तुम्हें बना देंगे। चलें, शैला साहब आपका, नईम साहब आपका, भट्ट साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। अब ज़ाहिर है कि इस पर मुशावरत, ये बजट का मामला हो या गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हुकूमत की तश्कील का मामला हो, ज़ाहिर है इस पर मुशावरती इजलास हो भी रहे हैं और आइंदा भी मुशावरत होती रहेगी। पीपल्स पार्टी ने अलबत्ता इस हवाले से अपने सख्त जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो ज़रूर हुकूमत के सामने रखे हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।